अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, अभी हम मौजूद हैं मक्का मुकर्रमा में। ये वक्त है नमाज ज़ोहर के बाद का, इख्तिताम का, और हरम शरीफ से आज़मीन हज इलाकों की तरफ है। और ये मुकाम है गज़ा, और यहाँ पर मुख्तलिफ मुल्कों के बस स्टॉप बने हुए हैं। पाकिस्तान बाहर निकलते हैं, बैठते हैं बैक साइड पर। यहाँ से बसों के अड्डे शुरू हो रहे हैं यहाँ पर, और पीछे मुख्तलिफ बसों मुख्तलिफ मुल्कों के बसों के अड्डे हैं मौजूद। और काफ़ी आज़मीन हज यहाँ से पैदल जा रहे हैं, जिनकी रिहाइश नज़दीक 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर के फासले पर हैं। हर कौमियत का बंदा आपको यहाँ पर नजर आएगा। हरम गाइड यहाँ पर मौजूद हैं, जो आज़मीन हज की रहनुमाई कर रहे हैं और उनको दुरुस्त रास्ते की तरफ ले रहे हैं। कुछ लोग गलती से गलत गेट से गुजर के तो आ जाते हैं मुख्तल। जी आई सब चले आगे, आज देखते हैं, आज इसीलिए आए हैं, रात को जो एक बहुत कम थी, आज इसीलिए अभी पहुंचे यहाँ पे, अभी देखने के लिए कि क्या सूरत हाल है। कल जो रात को भी खड़े रहे बहुत टाइम, उधर खाने का भी टाइम लास्ट 11 बजे, चलो पहुँचने मतलब हो जाता है सर। अभी चलते हैं आपके साथ, देखते हैं क्या बात है। काफ़ी बड़ा एरिया है, मैं आज़मीन हज से ही सुन रहा था, यहाँ पे 3-4 मुल्कों के बसें हैं, उनके यहाँ पे स्टॉप बनाए हुए, जिनमें इंडिया, चाइना, तुर्की और पाकिस्तान। रात की वीडियो बनाना ताकि पता चले कैसा मैनेज हो रहा है। मेरे कहना भी आए हैं ना आपके पास, आपका हाल चाल पूछना। बिल्कुल जी, ठीक है। रात को बहुत टोपी टोपी रखी है अपने सार पे, ये गर्मी लग जाएगी आपको। रात को सर की गाड़ी नहीं होती है, रात को भी आऊंगा, अभी इसीलिए आया हूँ। सही है, अभी आए हैं, देखते हैं। बिल्कुल माशाल्लाह, में अच्छा छोटी बहन सरदे में, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी जी जी, ये ठीक दे देते हैं जी जी, ये बुजुर्ग का निकालो, बुजुर्ग का निकालो। आज साहब चलेंगे, चल दे कम से अच्छा, डेरा इस्माइल खान, माशाल्लाह। यार उनको स्पून फीडिंग ना करो ना डॉक्टर साहब, उनके अपने ऐसा साथ हैं, आपके अपने, मुझे बात करने दो ना मेरी जान, ऐसा ना करो यार। जी आई साहब, आप क्या कहते हैं सरकारी स्कीम के बारे में? बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। अच्छा, कितने दिन हुए आपको यहाँ पे आए हुए? 15 तारीख को, मतलब काफी दिन हो गए हैं। ठीक है, रिहाइश कैसी यहाँ पे? अच्छा, चीज अच्छा भी, अभी तक कोई इतना तकलीफ भी नहीं। सही, अल्लाह ताला आपका हज कबूल करे, आपको मजीद आसानी दे। कुछ आज़मीन हज हमारे भाई ऐसे हैं, देखिए मुश्किल तो आती है, छोटे से छोटे सफ़र में आती है, ये सफ़र हज है, बहुत बड़ा बड़ा अजीम सफ़र है, अपने मुल्क से दूर हैं आप, ठीक है, थोड़ी बहुत तकलीफ तो आएगी, लेकिन बाज़ हुजाज कराम जो हैं वो हर वक्त कंप्लेनिंग, और बल्कि दूसरे हुजाज कराम को भी, वो दूसरे डॉक्टर साहब मिले नवाब शाह के, इनको सारे दीदी आप बताओ, माशाल्लाह वो तो तारीफ ही करके गए। अज़मीन कराम को बता दूं, जो अभी तक नहीं पहुंचे, कि बसें हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स की, इन पर मुख्तलिफ नंबर लिखे हुए हैं, जो अपनी अपनी बिल्डिंग्स में जाएंगे। सेक्टर 4 की बस है, सामने सेक्टर 5 की है,
और बसें बड़ी दूर तक जो है यहाँ पे अवेलेबल है। काम के लिए आप आए वो हमको बिल्कुल बिल्कुल इनको बताएंगे कि दो दिन पहले के लिए। अच्छा भाव जी, जी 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 यहाँ तरतीब जी ठीक है आपकी जी। मेरी गुजारिश ये है सर कि ये दो तीन गाड़ियों के अगर गेट एकदम खोल दिए जाए ना तो ये रश जो है ना एकदम खत्म हो जाता है। एक को ला के खड़े करते हैं पीछे से और आ जाते हैं फिर वो, इसलिए मेहरबानी करा करें कि ये दो दो तीन गाड़ियों के दरवाजे खुल जाए, वही बंदे तो वही बैठेंगे जिन्होंने जाना है। चल ये मेहरबानी करें, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तानी हो जी जी, हल कराओ ना हमारा ये दुश्मनी कौन हो रही है, क्या हुआ, लड़ रहे हैं लोग गाड़ियों के तुमने दरवाजे खोलने के चढ़े हैं गाड़ियों में। नहीं ये आपके आपके सेक्टर की बस है, मेरी जान 10 बंदे खड़े हैं, देखो 10 बंदे क्या हो गया, मिले हो ना तुम, आओ आओ मेरे साथ बस में बैठो, आ जाओ आज क्या हो, पीछे अगली बस खड़ी हुई है, ये बस चले चले। बाकी मुल्कों के हाजी देखे आपने, पीछे देखे ये सर कहाँ पे बताओ, कैसे चलते हैं यार, कैसे मेरी जान कैसे चलते हैं मुझे बताए ना, आप भी मिले हो ना लोगों से, मुझे बताओ ना क्या मसला है, ये देखो सामने बताओ अभी बैठो ना, अभी क्या मसला मेरे भाई, आज आज बस के पीछे बस खड़ी है, मुझे नहीं समझ आ रही जवान का मसला क्या है, आप अकेले ही हैं और भी साथी आपके साथ, मैं ईशा में भी आऊंगा मेरे भाई, अभी तो यहाँ पे कोई मसला नहीं नजर आ रहा, अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, हमें भी अपनी दुआ में याद रखिएगा, आपकी बिल्डिंग कौन सी है सर, 509। अच्छा जबरदस्त, आप लोगों का इंतजाम माशाल्लाह बड़ा अच्छा चल रहा है, मेहरबानी, कुछ चीज़ों में अभी थोड़ा लैग कर रहे हैं जी जी, लेकिन इंशाल्लाह जैसे जैसे आप लोग गो थ्रू होते जाएंगे 5-7 दिन में इंशाल्लाह वो अलाइन हो जाएंगे, बिल्कुल हमें जो भी फीडबैक देता है वहाँ पे पहुँचते हैं, माशाल्लाह अल्लाह ताला आपको रजीम दे, बहुत शुक्रिया। पाँच मिनट का सफर है, अच्छा कई लोग गर्मी की वजह से बसें इतनी मौजूद हैं, हाजी क्यों जल्दी कर रहे हैं समझ से बाहर है, 5 मिनट का सफर अगर जवान बंदा खड़ा होके कर ले तो कोई ऐसी बात नहीं, बुजुर्गों को ख्वातीन को प्रायोरिटी देनी चाहिए, ये जनाब अली तुर्की के हजाज हैं, ये सब तुर्की के लोग हैं, पाकिस्तान के साथ ही तुर्की की बसें पकड़ी हुई हैं, ये भी ऐसे ही आ रहे हैं, इनके पास भी व्हीलचेयर्स हैं, ये तुर्की का मामले हज है, ये पाकिस्तान के हैं, मुझे तो यही लग रहा नज़र आ रहा है, हमारी बस से ज़्यादा है यहाँ पे, इतना रश नहीं है, जी बिल्कुल कामरान साहब ऐसा ही है,
माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह बारकअल्लाह। کرام میرے اس وقت جوگر میں نے پہنے ہوئے ہیں لیکن بالکل گرم ہو چکے ہیں، گرمی انتہا کی ہے یہاں پہ۔ ہاں اچھا پہلے بند جی اچھا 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 وعلیکم السلام حاج صاحب خوش رہے ہیں آباد رہے ہیں آپ بھی بسوں میں نہیں جا رہے یہاں پہ ہمارا یہ بسا ہے شیب عامر میں اچھا آپ پرائیویٹ آئے ہیں یہاں سے کتنی دور ہے یہ سرنگ کے ساتھ ہی ہے سرنگ کے ساتھ ہے چلیں اللہ تعالیٰ آسانی کرے آپ کے لیے اللہ کا حج قبول کرے میں اسلام آباد سے اچھا بہت تھینک شکریہ یہ حاجی صاحب ملے ہیں پرائیویٹ اسکیم کے وہ سامنے پہاڑوں کے پاس کہہ رہے ہیں ان کا ہوٹل ہے یہ بالکل ساتھ ہی انڈیا کی یہ اسٹاپ ہے بس اسٹاپ ہے آپ کو اگر میں دکھا سکوں امام نے حج نے بتایا کہ یہ راستہ آج کھلا ہے یہ پہلے بند تھا سعودی حکام سے بات کی ہے اور بہتری آ گئی ہے جی جی بہت اعلیٰ جی یہاں پہ کتنے ملک ہیں یہاں پہ یہ پاکستان اور یہ ساتھ کون ہے ترکی ہے اور یہ بسیں کس کس کی ہیں یہ بھی ترک کی ہیں ایران کی وہ جھنڈا کوئی اور نظر آ رہا مجھے ایران ترک اور ایک وہ کیا بولتے ہیں سائبیریا سرکاری اور یہ کس کا ڈا ہے یہ انڈیا کا ہے یہ ترک ہے یہ ٹھیک تین منٹ لگتے تھے ہمیں یہاں سے اتار لینے میں ٹھیک ہے آج ہماری جو آج ٹیم ہے ان کی کوششوں سے یہ کھل گیا راستہ ٹھیک اس سے ہمیں بہت تقریباً وہاں پہ کوئی پاکستانی حاجی ہوا تو اس کو ادھر بھیج دیجیے گا اس کو بلاؤ نا ویڈیو بنا دو اس کو اس کا آئی فون 6 سے لے سامنے سامنے انڈیا سامنے یہ افغانستان کی لگ رہی مجھے افغان ہے نا ساؤتھ ایشیا ایسٹ
نا افغانستان کا کارڈ نہیں ہے افغانستان مطلب زورا تاہا کدھر ہے کسی کے والد یہ بھی افغان کے ہیں نا پاکستان آگے جی جی آگے چلتے جائیں 724 جا رہی یہاں سے ان کو بتائیں ذرا جی جی 507 ایک منٹ یار 507 جا رہی ہے آگے چلے جائیں سائڈ سائڈ سے جائیں سائڈ سے ادھر سے ادھر سے بس آگے السلام علیکم موبائل میرا بالکل ہیٹ اپ ہو چکا ہے اور میرا خیال ہے زیادہ دیر ساتھ نہیں دے گا میرا ویڈیو بھی لمبی ہوتی جا رہی ہے اور میرا خیال ہے صبح کا جو رش ہے وہ ٹوٹ چکا ہے وہ کم ہو چکے ہیں ترکی راستے میں جگہ جگہ مامنین حج کھڑے ہوئے ہیں یہاں پر شیڈ موجود ہیں اگر جو ضعیف لوگ ہیں یہاں پر انتظار کر کے تھوڑا سا رک کر انڈیا ادھر وہ اوپر انڈیا یہاں پر سائے میں کھڑے ہو سکتے ہیں مجھے بھی طلب محسوس ہو رہی ہے سائے کی چھتری اپنے ہمراہ رکھے ہیں میں نے بار بار ریکویسٹ کی ہے آپ سے موسم بہت سخت ہے یہاں پر اس طرح کا تولیہ لیں اس کو گیلا کر کے رکھ لیں جس طرح بھائی نے رکھا ہو تاکہ گرمی سے بچ سکیں آپ ماشاء اللہ کون سی بلڈنگ نمبر ہے آپ کو ہے لکھا ہوا یہ 511 کتنے دن ہوئے آپ کو آئے ہوئے 15 تاریخ کو بلڈنگ نمبر یاد نہیں کیا ابھی تک یہ بہت ضروری ہے اچھا اچھا چلے خیریت سے جائے شکر الگ جی سامنے میرے بالکل مروا کا راستہ ہے مروا صفا اور مروا سے انٹرنس بالکل نزدیک ہے یہاں سے حرم کی غالباً یہ 100 میٹر بنتا ہوگا بس جی عراق عراق ہے نا ہے نا عراق ادھر ہے نا اس کے پیچھے ہے نا ہاں بادل ترکی عراق ہاں بادل ترکی عراق
حکومت نے بلا شبہ بہت ہی اچھے اور زبردست انتظامات کیے ہیں. سمجھ نہیں آتا کہ لاکھوں لوگوں کو ڈیل کرنا انتہائی مشکل ہے. اللہ کا شکر ہے کہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر رش ختم ہو جاتا ہے اور حرم پاک کے چاروں طرف بس اسٹاپ بنے ہوئے ہیں اور ہوٹلز بھی ہیں پرائیویٹ. لیکن اب یہ سامنے والا پہاڑ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے بالکل خالی کر دیا حرم ایکسٹینشن کی وجہ سے. اور یہ اس سائڈ پر بھی سب اکوموڈیشن سب ہوٹل انہوں نے گرا دی ہیں. حرم کے نزدیک ترین ہوٹل اب بہت کم رہ گئے ہیں اور جو رہ گئے ہیں ان کا کرایہ بھی بہت زیادہ ہے. اس کے لیے لا محالہ عزیزیہ میں سرکاری حج اسکیم کے اجالے پلان کو ٹھہرایا گیا ہے اور بسوں کے ذریعے ان کو وہاں پہ لے کے جایا جاتا ہے. اب یہاں پر کسی بھی ہوٹل سے نزدیک بس نزدیک ترین آتی ہے. حرم کے نزدیک جو بھی ہوٹل ہیں وہ جو حجاج اکرام چل کے آتے ہیں حرم ان سے نزدیک آتی ہیں بس. اور جتنا حرم سے بس کا فاصلہ ہے تو پرائیویٹ اسکیم کے حجاج کے جو نزدیک ترین ہیں ان کو ڈبل راستہ طے کرنا پڑتا ہے پیدل اپنے ہوٹل تک جانے کے لیے. بعض کو آدھا کلو میٹر بعض کو ایک کلو میٹر بعض کو ڈیڑھ کلو میٹر. جبکہ حرم سے آپ یہاں پہ غالباً پانچ منٹ کے اندر آپ اپنے بس اسٹاپ سے پر پہنچ سکتے ہیں بس میں بیٹھ سکتے ہیں. اس میں بہترین اے سی لگا ہوا ہے اور یہ آپ کو پانچ سے دس منٹ تک اپنی رہائش گاہ تک لے جاتے ہیں. جی یہ غالباً انڈونیشیا یا ملائیشیا کے حاج ہیں. انڈونیشیا جی بیٹا ان کے پاس فون ہے ہو سکتا ہے وہ بیٹھ بھی گئی ہوں بلڈنگ میں پہنچ گئی ہوں. کتنے دن ہوئے آپ کو یہاں پہ آئے ہوئے؟ تیسرا دن. ان کو راستہ پتا ہے ویسے؟ آپ چھاؤں میں کھڑی ہو نا آپ تو اتنی پریشان نہ ہو. کوئی بھی جو ہمارے معاون ہیں نا انہوں نے ہو سکتا ہے ان کو بس میں بٹھا دیا ہو. آ جائیں آ جائیں کر لیتے ہیں. پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ آپ اس طرح کر لیا کریں نا کہ اگر بچھڑ جائیں تو ایک جگہ مقرر کر رہے کہ وہاں پہ پہنچ جائیں. ٹھیک ہے اس طرح ایک مقام مقرر کر لیں. سینکڑوں لوگ آ رہے ہیں نا کوئی نام بتا کے تو حاجی نہیں چڑھتا نا. ویسے دیکھ لیتے شاید وہاں کھڑی ہوں یا یہاں پہ دیکھ لیں ادھر شیڈ میں یہاں پہ کہیں کھڑی ہوئی ہوں. نہیں ان شاء اللہ بلڈنگ میں پہنچ گئی ہوں گی پریشان نہ ہوں آپ. یار اکیلی خاتون آئی نہیں؟ ان کو میں نے آگے بھیجا. اکیلی تھی؟ اکیلی. پلیا کیسا تھا؟ 734 بلڈنگ نمبر ہے شاید. اکیلی تھی؟ چادر کیسی پہنی تھی؟ نہیں وہ یگ ہے. آتے سینکڑوں گزر جاتے کوئی نہیں ان شاء اللہ پہنچ گئی ہوں گی بلڈنگ میں. کسی بھی معاون سے جو انہوں نے اگر پوچھ لیا ہوگا نا تو ان کو بس پہ یا ادھر پہنچا دے گا وہ. کوئی ایسی بات نہیں. ان سے زیادہ آپ یہاں پہ اس کو تلاش کر کر کے آپ کی طبیعت خراب ہو جائے. بیٹا کوئی اکیلی بوڑھی آئی ہیں 60 سال کی یہاں پہ اکیلی بچھڑی ہوئی ہوں؟
किसी ने पूछा नहीं आपसे? वो इंशाल्लाह बंदे फिर रहे कवर चली गई होंगी, आप बिल्डिंग में आ जाए, यहाँ पे मत वो भी ढूंढ रहे हो, बस में बैठ गई हूँ। आए ना चलते आज है ना आज। ज़्यादातर लोग निकल गए हैं, जा चुके हैं, आप उनको ढूंढने में रही हैं ना, हो सकता है चली गई हों। बेल जा रही है उनके फ़ोन पे? हाँ जी, बेल इंशाल्लाह पहुंची होंगी। चार सौ कौन सी है? 414। एक मिनट इनसे पूछते हैं। यार 414 कहाँ है? 414 ये साहब गाड़ी लगी है जी सब, 413 414 415 400 ये सामने खड़ी है चार नंबर की, आज ये सब आते हैं आराम से, गाड़ियाँ बहुत खड़ी हैं आपके लिए। आए जी इसमें बैठ के अपनी बिल्डिंग में जाए, अंदर बैठ जाए आराम से, फोन कर ले अंदर बैठ के। 723 बेटा 723 का बताओ इन्हें। 700 क्या पूछ रहे हैं? यही है 723 यही है, ऊपर लिखा नहीं ना इसलिए नहीं बैठा। अंदर बैठ के फोन से फोन कर लें, ये भिजवा देंगे। ना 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 बिठाओ बिठाओ, सबर अभी सीटें हैं इसमें, सीटें हैं। ये पिछली गाड़ी में आ जाए, छोड़ने पिछली गाड़ी में आ जाए। पिछली गाड़ी में यहीं पे खड़े रहे, यहीं पे खड़े रहे। वो कह रहा ना साथ ही है बिल्कुल, यही जाएगी। ये कल हमें कल उन्होंने ऐसे धोखा दिया है, हम इतने दूर जाके उतरे हैं, किसी और जगह जाके उतरे, हम इतने फार हुए हैं, इसी बात में बोलते हैं दोबारा टैक्सी करके पहुंच। नहीं नहीं नहीं, ये जो है ना 416, इससे मैं भी आया हूँ, उसके पिछली वाली गली में है, पिछली गली में है। हम अपनी गाड़ी आ जाएगी। उनको बुला, उनका अंदर बैठ जाए, वो दो हाफ दिन खड़े। चल बैठा रहने दे, बैठा रहने यार, इसके आगे भी लगाओ, इसके आगे भी लगाओ, पीछे नंबर लगाओ। खैर ठीक ठीक है ठीक है, अंदर याद रखना 416 723 एक ही है, पीछे लिखा हुआ है। उस्मान ने बना ली तस्वीरें, बैठो बस थक गए। अरे सब जगह दे साथ हूँ, थक गए। अस्सलाम वालेकुम।
سرنگ جوڑے نہیں پاکستان کتے دے سیال کوٹ ضلع کیسی تبدیل کدو پہنچے اسی اتنے پہنچے ہاں مکے لے آ گئے 12 تاریخ نو 10 دن اتنے رہے ہیں پرسوں اتنے آئے سارے ہی حاجی پاکستانی کس کو یہ ڈرون کو راستے کا پتہ نہیں ہے ہاں یہ بولتا ہے کہ میں اس ڈرون کے ساتھ جا رہا ہوں راستے کا مجھے بھی نہیں پتا